की स्टेक होल्डर्स के साथ हमारी रेगुलर इंटरेक्शन रहता है, उनसे मीटिंग्स होती हैं और उस हवाले से कल भी तमाम होम सेक्रेटरीज तमाम की स्टेक होल्डर्स के साथ डिटेल्ड डिलिब्रेशंस हुई और अब आज इस लेवल पर जो कंप्लीट जितनी भी इसकी डिटेल्स हैं वो मेरे सेक्रेटरी साहब आपके साथ शेयर करेंगे और मकसद सिर्फ एक है कि पाकिस्तान प्रोएक्टिव अप्रोच के तहत अपनी जिम्मेदारी किसी फोर्स या प्रेशर के तौर पे नहीं, हमने अपनी इस जिम्मेदारी इस नए पाकिस्तान में अज़म किया हुआ है कि हमारी ज़मीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी और कोई भी कुव्वत पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में अब इंटरफेयर नहीं कर सकेगा। तो ओवर टू माय इंटीरियर सेक्रेटरी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे मिनिस्टर साहब ने बताया, आपको पता है कि पिछले दिनों नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग जो थी वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने कन्वीन की है और उसके अंदर कुछ डिसीजन लिए गए थे, जिसमें एक डिसीजन ये भी था कि तमाम कालादम तंजीमें जिनको हम प्रेस्क्राइब ऑर्गेनाइजेशन भी करते हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन तेज़ किए जाएंगे और नेशनल एक्शन प्लान के तहत चीज़ों को इम्प्लीमेंट किया जाएगा। इसके अंदर हमारी तमाम स्टेक होल्डर से और हमारे तमाम सूबाई हुकूमतें जो हैं उनके साथ मीटिंग हो रही थी और उसके अंदर कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो कि आपको पता है कि इंडिया ने अपने एक डोजियर जो यहाँ पे हमें भेजा है उसके अंदर भी कुछ चीज़ों का मेंशन है, लेकिन उन्होंने एविडेंस नहीं दिया। लेकिन उनके एविडेंस जब तक हमारे पास कंप्लीट नहीं आता तो हमने कुछ लोगों को हिफाजती तहवील में लिया है और हम उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करेंगे। इसके अंदर जो हमारे पहले फेज़ के अंदर जो हमने अपनी चीज़ें की हैं और उसके अंदर 44 जो लोग हैं उनको प्रिवेंटिव डिटेंशन में हमने लिया, जिसका हैंड आउट भी मैंने आप लोगों को दिया है। ये इस वक्त एक ऑनगोइंग ऑपरेशन है जो कि चलेगा। इसमें मैं ये भी मेंशन करता चलूँ कि जैसे आपको पता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब का जो विज़न है और उसके ऊपर जब हम नए पाकिस्तान की बात करते हैं तो उसके अंदर ये काफ़ी उंगलियां इन चीज़ के ऊपर उठती हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान हमेशा इस चीज़ को नेगेट करता रहा है और अभी भी हमारा वही मौक़िफ़ है। इसके अंदर लोगों का अगर ये ख्याल है कि किसी एक या दो तंजीमों के ख़िलाफ़ कार्रवाई हो रही है, ये एक अक्रॉस द बोर्ड ऑपरेशन है जो कि जिसमें तमाम कलंदम तंजीमें शामिल हैं। इसके अंदर आपको जो हमने हैंड आउट दिया है उसके अंदर कुछ जो नाम हैं जो कि हमें डोजियर में भी शामिल थे, कुछ उनको हम एविडेंस हमने मज़ीद मांगा है उनसे जो कि फॉरेन ऑफिस को डील कर रहा है। जहाँ से हमें मज़ीद इंफॉर्मेशन और आएगी तो हम उसके ऊपर देखेंगे। जो लोग हमने अपनी हिफाजती तहवील में लिए हैं उसके अंदर जो 44 लोग हैं और ये मुख्तलिफ़ तंजीमों के हैं और उसके अंदर हम मज़ीद इसके अंदर जो है इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं। मज़ीद अगर हमें इनके ख़िलाफ़ कोई प्रूफ मिला, एविडेंस मिला तो उनके ख़िलाफ़ जो है कानूनी कार्रवाई होगी। अगर कोई हमें इसके ऊपर प्रूफ नहीं मिलेगा तो उनकी डिटेंशन को ख़त्म कर दिया जाएगा। ये एक ऑनगोइंग ऑपरेशन है जिसकी हम डेली आप लोगों को इस पर रिपोर्टिंग देंगे और बताएंगे कि हर रोज़ क्या एक्शन हमने लिया है। सलमान साहब ये बता दें कि जो अपराध हिरासत में लिए गए हैं क्या वो जो भारत ने पुलवामा के हवाले से डोजियर भेजा है और जो अभी कार्रवाइयां शुरू हुई हैं, क्या उसी तनाजुर में इनको हिफाजती तहवील में लिया गया है कि उनके नाम है? इसके अंदर मैं आपको पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा जो है मुतअद्दिद बार इस बात की मुकम्मल तरदीद कर चुके हैं कि जो भी डोजियर वहाँ से आया है उसमें कोई एविडेंस नहीं है और सेक्रेटरी साहब ये कह रहे हैं कि कुछ शवाब जो नाम उन्होंने दिए हैं उस पर हम तहकीकात करें। मैं इसमें बात क्लियर करूँ, मैं आपको बात सर ये बताइए कि ये मुफ्ती अब्दुल रऊफ का नाम है इसमें जो कि आपने हमें प्रेस रिलीज दी है, साथ में हमजा अजहर का नाम है। मुफ्ती अब्दुल रऊफ जो हमारी इत्तलात है वो मसूद अजहर के भाई हैं, ये वो हैं, और हमजा अजहर उनके बेटे हैं। ये दो शख्सियात हैं। देखिए इसके अंदर और क्या इनका नाम जो इंडियन डोसियर है उसमें भी था? मैं आपको ये अर्ज करता चलूँ
اور جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ انڈین ڈوزیئر کے اندر جو انہوں نے ہمیں چیزیں بھیجی ہیں لیکن اس کا ایویڈنس ہمارے پاس اویلیبل ہے. لیکن جیسے پرائم منسٹر صاحب نے یہ بار بار اس بات کی اعلانیہ طور پہ اس کو کہا بھی ہے کہ جب آپ ہمیں کوئی ایویڈنس دیں گے اور اگر کوئی چیز ایسی ہوئی تو اس کے اوپر جو ہے پاکستان ایکشن لینے کے لیے تیار ہے. یہ جو ہمیں نام دیے گئے ہیں جو کہ ڈوزیئر کے اندر شامل ہیں ان کو اس ڈوزیئر کے اندر مزید ایویڈنس اگر ہمیں کوئی چیز ملی جو کہ انڈیا نے ہمیں دیا تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی, اور اگر نہیں ہمیں کوئی اس کے خلاف پروف ملا تو یہ امپریشن بالکل نہیں ہونا چاہیے کہ ہم کسی ایک تنظیم کے خلاف جو ہے وہ ایکشن کر رہے ہیں. یہ کراس دی بورڈ ہو رہا ہے, تمام کالعدم تنظیموں کے خلاف ہو رہا ہے. اس کے اندر یہ جو 2 نام آپ نے بتائے ہیں وہ بالکل درست ہیں. ان کا نام جو ہے وہ ڈوزیئر کے اندر بھی دیا ہوا ہے, لیکن اس کے یہ مقصد نہیں ہے کہ صرف ڈوزیئر والے جو لوگ ہیں ان کو ہم جو ہے ان کی پوچھ گچھ کریں. میں تھوڑا سا ایڈ کرتا چلوں. خدا کے لیے یہ ایک چیز جو میسج ہے پاکستان کے اور تمام گلوبل کی سٹیک ہولڈرز کے لیے کہ یہ پاکستان کا ڈیسیجن ہے. پاکستان ہر 6 مہینے بعد سال بعد کسی ایسی چیز میں اپنے آپ کو مبتلا نہیں کرنا چاہے گا جس سے ہم پہ دوبارہ الزامات لگیں. یہ ہماری مستقبل اور ہماری اپنا انیشیٹو ہے. ہم کسی پریشر میں یہ نہیں کر رہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اکراس دا بورڈ اب پاکستان کی زمین اور پاکستان کو کسی لیول پر کسی بھی کیپیسٹی میں کوئی مس یوز نہیں کر سکے گا انشاءاللہ. دیٹ از دی الٹیمیٹ آبجیکٹو. اس کے اندر میں اس میں تھوڑا سا یہ بھی عرض کر جاؤں کہ جیسے آپ نے پوچھا کہ اگر کوئی, جیسے آپ کو پتہ ہے کہ کچھ کالعدم تنظیمیں جو ہیں, ایک تو یہ بات ہے کہ یہ تمام کالعدم تنظیموں کے خلاف ایکشن ہو رہا ہے, کسی ایک کے خلاف نہیں ہو رہا ہے. میں دوبارہ اس کو ریپیٹ کرتا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر کسی کے ایسٹس کو ہمیں ٹیک اوور کرنا پڑا تو ہم ان کے ایسٹس کو بھی ٹیک اوور کریں گے. جو آلریڈی ہماری پرسکرائب آرگنائزیشنز ہیں اس کے اندر ATA کے تحت جو ہے وہ ہم کر بھی سکتے ہیں. ہمیں اگر کوئی مزید ایویڈنس ملا یا کسی کی ہم نے انویسٹیگیشن کرنی ہوئی تو اس کے اوپر گورنمنٹ کسی بھی وقت کسی بھی ادارے کو اپنی تحویل میں لے سکتا ہے جو کہ رجسٹرڈ نہ ہو. جماعت اور فلاح انسانیت کے بارے میں جس طرح کہا گیا کہ سلامتی کمیٹی میں یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے. آج جس طرح انڈین 3 بڑی اخباریں جو ہیں اس میں ویب سائٹ جو ہے نیکٹا کی اور وزارت داخلہ کی ان کو کوٹ کیا گیا کہ 4 مارچ کی جو اپ ڈیٹ ہے اس میں ان کو واچ لسٹ پہ رکھا گیا. کیا ان کا سٹیٹس ہے, کیا وہ ابھی واچ لسٹ پہ یا ان کو کالعدم قرار دے دیا گیا؟ اور اگر یہ کالعدم قرار دیا گیا تو وزارت داخلہ نے اس کو اس کی پریس ریلیز کیوں نہیں جاری کی, وزارتی اطلاعات نے نوٹیفیکیشن جاری ہوا اس کا؟ پہلی بات یہ ہے کہ جو بالکل یہ اس کا ڈیسیژن ہو گیا تھا نیشنل سیکورٹی کونسل کے اندر, اس میں اعلان بھی ہو گیا تھا. اس کا کچھ آپ کو پتہ پیپر ورک کرنا پڑتا ہے, وہ پیپر ورک کمپلیٹ ہو گیا. انشاءاللہ اگلی 24 گھنٹے کے اندر وہ پرسکرائب ہو جائے گی اور اس کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ وزارت داخلہ ہی کرے گی. یہ ابھی ہم آپ کو مزید نام نہیں بتا سکتے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ جو ہم نے لوگ جو ہیں وہ پریویٹیو ڈیٹینشن میں لیے ہیں, ان کی انویسٹیگیشن ہوگی اور اگر کوئی بندہ اس میں کوئی انویسٹیگیشن میں کوئی ایسی چیز آئی تو ان کے نام بھی اکارڈنگلی ریلیز کریں. اس کا کوئی ٹائم لمٹ بھی ہے یا آپ کیا کو جو ہے کتنا عرصہ جو ہے یہ جو ہمارا ایکشن جو چل رہا ہے یہ ایکشن تقریباً 2 ہفتے چلے گا. 2 ہفتے. اور اگر اس کو آگے ہمیں چلانے کی کوشش ضرورت پڑی تو اس کو مزید آگے بھی اس کا اضافہ کیا جائے. یہ بتائیں یہ ذرا کنفیوژن آ رہی ہے کہ حماد اظہر ہے یا حمزہ اظہر ہے؟ یہ حماد اظہر ہے. یہ پریس ریلیز میں 2 نام لکھے ہوئے سر. یہ ایک رؤف ہے اور ایک حماد ہے. Would you like to explain that these things gonna be go in the military code or it's going to be a civil matter? Because civil already failed. Every single detail will be shared with all the key stakeholders. As the Honorable Secretary has just mentioned, it will take another 14 days and we will come up with all those initiatives and all of them will be shared with all the key stakeholders. Thank you.
جو آپ پریس کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں اپنا تاکہ ہم سے رابطہ پرابلم ہم پی آر او لے رہے ہیں کہ ہم جلدی پی آر او ابھی آج یا کل میں آ جائے گا. عبدالعزیز میرے ساتھ